Pakistan was a secular state, and I know you don't agree with being a secular state. I know you wanted to be an Islamic state, but I don't agree कि हमें इस्लामिक मुल्क होना चाहिए, हमें secular state होना चाहिए. I touched nerve. No, that's something that देखो Islamic Republic of Pakistan है, secular नहीं हो रही है मेरे कहने से. मैंने एक ऑर्गेनाइजेशन में जाना है, I want to go to एक क्लब में जाना है आर्मी के, I will get a fake card. मैं एंटर हो गया, मैंने खाना खा लिया, मैं वापस आ गया. अब आप आर्मी को ब्लेम करोगे कि मैं आर्मी को कभी ब्लेम नहीं करती. That's the question कि आप उस इदारे को ब्लेम कर रहे हो. यहाँ पे तो इंडिविजुअल की गलती है. आर्मी को कौन ब्लेम करता है? आर्मी को That's my point कि आप एट दिन इस्लाम को क्यों ब्लेम कर रहे हो? क्या मैं इस्लाम को ब्लेम किया ही नहीं है. आप माफ करें, मेरा भी यहाँ पे इस्लाम की बात नहीं, वो प्रैक्टिस की बात कर रही है. बात कर रही हूँ, लोगों की कंसेप्शन की बात कर रही हूँ कि लोगों को लगता है इस्लाम से दूरी आपको डिप्रेशन में डालती है, बट दैट्स नॉट द केस. इस्लाम से दूरी आपको जहन्नम में डालती है, लेकिन डिप्रेशन में नहीं डालती. बॉटम लाइन. नहीं, आई थिंक वैसे क्लियर कौन करेगा कि कौन इस्लाम से दूर है? वो सिर्फ अल्लाह कर सकता है, इंसान नहीं. We are not here to say कि कौन मुसलमान है कौन नहीं है. We are not here to play God. That was my point. पाकिस्तान में पेरेंट्स का कंसर्न क्या होता है? उनको बताया जाए कि आप डिप्रेस हो, उधर 5 वक्त की नमाज पढ़, सब ठीक हो जाएगा. ये that's a big misconception जो पाकिस्तान में जनरली हर एक में, even not just the older generation, even younger generation have that misconception कि religious lacking जो है वो आपकी mental health affect करती है, but it's not at all the case. These are two very different things. It was a taboo topic, मतलब हम लोग छुपाते होते थे कि अगर कोई बात कर लेना इसके बारे में तो वो एक होता था कि ये क्या बात हो गई है, फिर वो बहुत awkwardness हो जाती थी. मेंटल हेल्थ दो वर्ड्स अगर हम स्ट्रिंग भी नहीं कर सकते थे टुगेदर. मेरे लिए बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारी कल्चरल चीज़ें डिफरेंट होंगी, मैं किसी डिफरेंट एंगल से देख रही हूँ, बट आई वुड फुली लव एंड एक्सेप्ट व्हाट योर बिलीव्स आर. ज़रूरी नहीं है मैं खुद को चेंज करी हूँ एंड आई वुड लाइक टू बी लाइक सनिया और अहमद और समबडी एल्स. आई लाइक माई आइडियोलॉजी, आई लव माई वैल्यूज़, बट आई इक्वली रिस्पेक्ट अदर्स वैल्यूज़ ऑल्सो. आप अगर बड़ी सिंपल सी एग्जाम्पल ले लो इस चीज़ की कि एक औरत के मरने पर एक शख्स ने ताजमहल बना दिया, एंड एट दैट टाइम जितनी भी रिसोर्सेज वहाँ पे यूज़ हुई, लाइक जब आप हिस्ट्री पढ़ो तो हिंदुस्तान की इकॉनमी उस टाइम पे कोलैप्स कर गई थी, बिकॉज उसका पत्थर लाना सारा का सारा आपने रिसोर्स उधर लगाया, आपका वर्क रिसोर्स उधर लगा, आपने एक औरत की डेथ पे ताजमहल बनाया, एंड दैट्स नथिंग. उस टाइम पे अंग्रेज़ ने ऑक्सफोर्ड बनाई, अंग्रेज़ ने यूनिवर्सिटीज़ बनाई, जिस टाइम पे बीइंग हमारे जो एंसेस्टर्स हैं वो ये काम करें. ठीक है, हमारी इमोशनल रेगुलेशन नहीं है बेसिकली. वी आर हमारी एक्सट्रीम्स पे चलती है. या हम बहुत खुश हैं या हम बहुत नाराज़ हैं, और नाराज़ हम अक्सर चीज़ों में नहीं होता. जिसके अगर आप वर्क के टाइम पे भी देखो, नोबडी टुक इट सीरियसली. मतलब दुनिया में कौन सा मुल्क है जो कि एक वर्क को सीरियसली बनाते हैं. सो दैट नो बट दैट शोज द मतलब थोड़े से हम हिले हुए हैं क्लियरली, और हमारा इमोशनल रिएक्शन किसी भी चीज़ में नहीं होता. मतलब आप बांग्लादेश देख लो, आप श्रीलंका देख लो, आप सारे आसपास की कंट्रीज देख लो, और हमारा हाल देख लो. लेकिन इंडिया भी ऐसा है, या सब कॉन्टिनेंट के कंट्रीज ऐसे ही हैं यूजुअली कि हम लोग इमोशनली बहुत चार्ज्ड अप है, और हमें पता नहीं कि कहाँ पे कैसे उसको आउटलेट करना है. तुम किसको पसंद करते हो, कल को क्या बनना चाहोगे? ही विल से कि मुझे डकी भाई बनना है, मुझे यूट्यूबर बनना है, just because कि आप उनसे माइंडसेट खराब कर दिए. We are on YouTube right now. Yeah, we are on YouTube. But ये बात मैं बता रहा हूँ कि हम लोगों ने बच्चों की बेसिकली मेंटल इंजीनियरिंग खराब कर दिया. यार यहाँ पे ये मैं एक बहुत इंटरेस्टिंग किसी की बल्कि इस पे देख रही थी वीडियो कि एवोल्यूशन ऑफ इंटरनेट इन डिफरेंट कंट्रीज. हमारे कंट्री में ना अभी वहाँ पे पहुँचे हुए हैं कि व्लॉगिंग या अभी इस तरह की बातों में इंडिया हमसे बहुत आगे है. इंटेलेक्चुअल कॉन्वर्सेशंस में वेस्ट उससे भी आ गया. तो वी विल गेट देयर इवेंचुअली, वी नॉट देयर येट, पर वो एज होता है इंटरनेट का और एवोल्यूशन होती है. सो विद टाइम विल ग्रो एंड विल गेट टू दैट. एंड ऑल्सो आई वुड नॉट से कि हमारे आइडल्स गलत हैं, या हम वी कांट से, क्योंकि इसमें ना बहुत ज़्यादा एक रिलीजियस कार्ड लोग खेलते हैं कि ओ बिकॉज ये एक्सटर्नली वो एक रिलीजियस डेफिनेशन पे नहीं उतर रहा है तो इसलिए वो गलत है, और जो पर्दा करता है या जो उसको सारा कुछ मौलवी बना हुआ है वो सही है. ये एक्सट्रीम्स और जनरलाइजेशन सबसे ख़तरनाक हैं. जो हमारे मुल्क में सबसे बड़ा मसला है वो यही है कि रिलीजन बेचा जाता है,
اور اس کو ہم کہتے تھے کہ یہ اب آئیڈل صحیح ہے کیونکہ بہت نیک اور 5 وقت نمازیں بے شک ہو جیسا مرضی آندے سے. ہم چینج کے لیے بہت ڈرے ہوئے. وی ڈونٹ وانٹ چینج ان آور لائفز, چاہے وہ ریلیجیس اسپیکٹ میں ہو, چاہے وہ سوشل لائف آیا تھا 70s میں ریلیجیس چینج تو بہت آیا ہے اندر. وہ پازیٹیو چینج کے ساتھ نا ہمیں لگتا ہے نہیں یہ ٹھیک ہے, ہم نے اسی ایک کو لے کے چلنا ہے. سو آئی تھنک جو ہمارا ایک ریزسٹنٹ ٹائپ کا ایک بیہیویئر ہے, نیچر ہے, وہ بہت آئی تھنک ویئرڈ ہے کیونکہ نیچر کے اندر چینج ہے. آئی تھنک جب انسان تھوڑا سا خود کے اندر پازیٹیوٹی اور تھوڑی سی فلیکسیبلٹی لے کے آئے, ایکسیپٹینس لے کے, ہمارے ادھر ایکسیپٹینس نہیں ہے. کیوں اتنی توڑ پھوڑ ہو رہی ہے, کرسچنس کو مارا جاتا ہے, دوسرے مائنورٹیز کو اتنا ہرٹ کیا جاتا ہے, وائی؟ کیونکہ ہمیں لگتا ہے کہ آئی ایم رائٹ, آئی ایم. جو سب سے زیادہ بیسکلی اسٹارٹ ہوا تھا وہ واز ان دی 70s, جو صحیح پاکستان کا جو ڈاؤن فال میری طرف سے تھا. وہ ضیاء ٹائم کی بات ہو رہی ہے یا کون سے؟ جنرلی گلگت میں ہے نا لوگوں میں ہائی لٹریسی ریٹس ہے, اور لوگ پہ وہاں پہ جینڈر کوالٹی میں زیادہ دیکھی وہاں پہ. یس ایگزیکٹلی, یو ول سی لاٹ آف پلیسز لائک گزر, ہنزا, دیز آر لائک دا ڈسٹرکٹس جن کی لٹریسی ریٹ 100% ہے. میجر یو نو کیا کہتے ہیں اسے, یس, کنٹریبیوشن گوز ٹو, کریڈٹ گوز ٹو آغا خان. He has really done an amazing job in Gilgit Baltistan. Otherwise it's a remote area. اگر ہم AKDN کو وہاں سے نکالتے ہیں, آخان ڈیولپمنٹ نیٹ ورک کو, it's nothing. I mean people are with no health facilities, no education facilities, بہت ساری چیزیں ابھی بھی لیکنگ ہیں. But still you know comparatively اگر ہم دیکھیں سندھ کے ایک انٹیریئر ایریا compared to Gilgit Baltistan, you will see a lot difference because of again AKDN. Internationally ATR سارے گراؤنڈ ہیں, it's PIA that operates the ATR. اور سب سے بڑی بات کہ ان کے پاس ایک ہی ATR کا جہاز ہے. اب تو پرائیویٹائز ہو گئی, ہو گئی فائنلی. جو یہاں سے PK601 اڑ کے جاتا ہے صبح کی فلائٹ سے گلگت سے, وہی جہاز PK603 بن کے واپس آتا ہے. 1 بجے وہی جہاز PK604 بن کے جاتا ہے, اور PK605 واز دا جنید جمشید دیٹ واز crashed. پھر مجھے نہیں پتا تھا کہ وہاں پہ ٹیپس کو اوپن رکھنا پڑتا ہے. میں بند کر دیا, صبح اٹھا فجر کی نماز کے لیے, پانی نہیں آ رہا. میں نے NCB کو بولا میرے کو پانی نہیں آ رہا. کہہ رہا سر آپ نے ٹیپ بند کر دیا تھا. میں نے کہا جی کہ سر پانی جم گیا. سو وہاں پہ اتنی ٹھنڈ ہوتی ہے that you have to open the tap, keep them running, کیونکہ otherwise وہ پھر آئس. چل ماحول بھی یہ کریے کہ اسٹارٹ تھوڑا سا ڈپریسنگ ہو جاتا ہے. اگر لائک اگر میں اپنی بات کروں تو ہمارا UET کا 1110 کا بیچ پاس آؤٹ ہوا تھا. ان ہارڈلی ان میں سے آئی گیس 70 to 80 کے 80 بھی میکسیمم لائک 65 to 70 لوگوں کو جابس ملی ہیں. And although I still remember کہ when we joined the UET in 2021 merit سب سے ہائی تھا. اور ایک مطلب ٹیکسلا کا ہے یا لاہور کا ہے, ٹیکسلا بیٹھے ہوئے تو وہ لاہوری ہے, تو وہ آ گیا مری نا. اب مری دیکھ کے چلا گیا. میں مری کے تو پہاڑ تھے, پہاڑ سمجھ نہیں آیا کیا کہہ رہا ہے پہاڑ بھائی, کیا ماؤنٹین. اچھا انگلش میں بھی ایسے بول رہا ہے. لاہوریوں کا پہچاننے کا آسان سا طریقہ ہے وہ اڑے نہیں بول سکے. سنی بول کے دکھاؤ پہاڑ. یار پہاڑ بولو. میں بتاتی ہوں, میں نے یہ 4-5 ورڈس نا سیکھے ہوئے ہیں کیونکہ میں بہت مذاق کرتا ہے. مجھے کوئی اور ورڈ بتاؤ جو. گاڑی بولے. یہ گاڑی میں بہت کانشیس ہوں. گاڑی, پہاڑ بولو, پہاڑ, چڑیا. یہ میں نے پریکٹس کیا ہوا ہے. دس از ناٹ نیچرل. میں اپنے فلو میں نہیں بولتی. چڑیا بولو. میں اصل میں بولوں تو میں چڑیا بولوں, چڑیا. لیکن اگر میں وہ سب بولوں تو چڑیا یا گاڑی یا پہاڑ. نہیں وہ پتہ چلتا ہے ایکسنٹ. ایون کراچی والوں کا ایکسنٹ بھی بہت ڈفرینٹ ہے, ان کے ورڈس بھی بڑے ڈفرینٹ ہیں. کراچی کی جو اردو کے لیے جانا ہے وہ ذرا کھینچ کے اردو بولتے ہیں, اور گلگتیوں کی تو اپنی ہی ایک لینگویج ہے. کراچی کی جو اردو اسپیکنگ لوگ ہیں نا, ان کی اردو کیا کمال کی اردو ہے. کراچی والے کو خالص بولتے ہیں, آسان سا طریقہ, بالکل آسان طریقہ. اویس ہم نارملی پروناؤنس کرتے ہیں نا, اویس. اویس کدھر جا رہے ہو, کیا کر رہا ہے, تو ان کو پہچاننے کا بڑا ایک آسان طریقہ ہے. واکنڈ سے بھی ہوں بھائی تمہیں. اوکے گائز, دس از سنیا عبدالآباد. میری امی واکنڈ کانوینٹ میں پڑھتی تھی. لاہور سے بھی ہے سنیا عبدالآباد سے, لاہور سے, پاکستان, کراچی ان 4th is now واکنڈ, رائٹ. واکنڈ, کراچی بورن لاہوری, لیونگ ان اسلام آباد. آباد میں میرا ننیال ہے, ٹھیک ہے. ملتان سے میرا ددیال دادی کا ہے. امرتسر میں میرے دادا تھے. کراچی میں پیدا ہوئی ہوں. ایک جگہ نہیں رکھ سکتے دادا, یہاں ہم کزن میرجز نہیں کرتے نا.